JH मुखर्जी साहब की कमेटी बनाई गई थी, वो रिपोर्ट अब तक नहीं आई। अगर आप ऐसा ही इस तरह की अगर आप हेडलाइन लिखेंगे तो आप तो जो कमीने शैतान बैठे हैं पाकिस्तान में उनको तो खुश कर रहे हैं आप। और ये जो हरकत किए ये कुत्ते, इनको सजा मिलना जरूरी है। और असल इनसे ऊपर जो शयातीन बैठे हुए हैं जो हमें। आप देख रहे हैं MA न्यूज। हमला हुआ है, मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूंगा 2000 अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, तो वहां पर एक यात्रियों को मारा गया था, नुलवाल कैंप बोलते थे, उसी के नीचे 30 लोग मारे गए, यात्री मारे थे जब वाजपेयी वजीर आजम थे। तो उसके बाद एक लेफ्टिनेंट जनरल JH मुखर्जी साहब की कमेटी बनाई गई थी, वो रिपोर्ट अब तक नहीं आई। तो ये ऐसा नहीं है कि इन्होंने इस जगह का पहले इंतखाब किया। दूसरी बात यह कि जिस जगह पर इतने टूरिस्ट हैं वहां पर एक पुलिस वाला नहीं है, एक CRPF का कैंप नहीं है, कोई सिक्योरिटी के लोग नहीं है। तीसरा यह है कि जो वहां पर जो क्विक रिएक्शन टीम थी, CRPF के 2 यूनिट है, जो उनको ऊपर जाने में 1.25 घंटा लगा, और इन कमीनों हरामजादों ने जो हरकत की वहां पर नाम पूछकर गोली मारे, समुदाय पूछकर मारे। तो ये इसकी अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। और यकीनन ये दहशतगर्द हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से आए, पाकिस्तान के ISI, पाकिस्तान के जो उनका एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी पूरी ताईद और पूरी सपोर्ट उनको हासिल है। चौथी बात यह है कि ये बॉर्डर कैसा क्रॉस करके आए, कौन जिम्मेदार है इसका? अगर वो पहलगाम तक आ गए तो श्रीनगर तक भी पहुंच सकते। कितनी दूर है श्रीनगर वहां पे लोगों के लिए? तो ये यकीनन अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, और इन जालिमों से, इन कमीनों से जिन 26 लोगों की जानें ली हैं, उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जब अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स होगी और इन लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे, इन दहशतगर्दों को। और उम्मीद करते कि हमारी हुकूमत इन लोगों का ताक़ुब करेगी, इन लोगों को जो मरने वाले परिवारों हैं उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जो अकाउंटेबिलिटी फिक्स होगी। और ये दहशतगर्द जो जालिमाना और बिल्कुल ही घटिया किस्म की, माने हैवानियत से बदतरीन हरकत इन्होंने की, इसका हम कंडेम। बहुत बड़ा अखबार है टाइम्स ऑफ इंडिया, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि उन्होंने इस तरह की हेडलाइन कैसे कैरी की कि द कलमा सेव देम। आप इस तरह की हेडलाइन कैसे लगाते बताइए? आप तो पूरे मुसलमानों को ही आप दोषी करार दे रहे हैं। भाई वो आतंकवादियों का कोई मजहब नहीं होता, वो दहशतगर्द हैं, वो तो ISI की ISIS की आइडियोलॉजी पे चलने वाले कुत्ते हैं ये लोग। इतना बड़ा अंग्रेजी अखबार, द कलमा सेव देम, व्हाट इज दिस? भाई कितने जो कश्मीर में जितने आतंकवादियों ने सबसे ज्यादा मारा, वहां के कश्मीरी मुसलमानों को मारा, सबसे ज्यादा मरने वाले वो है वहां पे। तो उसके बारे में क्या बोलेंगे आप? ये तो एक आइडियोलॉजी है ना, ये तो टेररिज्म की एक आइडियोलॉजी है। तो बड़ी अफसोस की बात है कि इतना बड़ा अंग्रेजी का अखबार होकर आप इस तरह की हेडलाइन कैरी करते हैं, द कलमा सेव देम और द कलमा वाज द डिफरेंस। You cannot carry such headlines. You cannot generalize the whole great religion of Islam. तो नहीं सुन तो लीजिए। अगर आप ऐसा ही इस तरह की अगर आप हेडलाइन लिखेंगे तो आप तो जो कमीने शैतान बैठे हैं पाकिस्तान में उनको तो खुश कर रहे हैं आप, उनको तो खुश कर रहे हैं आप। अफसोस की बात है ये। द कलमा वाज द डिफरेंस। आप देखिए हेडलाइन जो है वो नहीं, आप ये भी तो देखिए कि उसमें एक गरीब कश्मीरी मुसलमान जो घोड़े पर बिठाकर लेकर गया था, रिपोर्ट्स में आया है कि वो रोकने गया इन जालिम कुत्तों को, शैतानों को, तो उसको भी गोली मार दी। कई तस्वीर हैं कि जख्मियों को लोग उठाकर लेकर जा रहे हैं नीचे। आप अगर जो लोग सोशल मीडिया पर ये जो
بدگمانی اور زہر پھیلا رہے ہیں وہ پاکستان کو اور ایلٹی کو خوش کر رہے ہیں. یاد رکھیے آپ, وہ یہ کہنا چاہتے کہ کوئی ہندو کشمیر کو نہیں آ سکتا, تو آپ ان کو کامیاب کر رہے ہیں اس طرح کی بکواس کر کے. آپ بھائی, آپ کو اگر نفرت ہے کسی سے تو فی الوقت رک جائیے. وقت نہیں نفرت دکھانے کا. یہ وقت ہم کو ایک سیسا پیلا ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہو کر ان تمام طاقتوں کو ایک پیغام دینا ہے. آپ تو ان کو کامیاب کر رہے اس طرح کی بکواس کر کے. وہ جو چاہ رہے تھے آپ ان کو مدد کر رہے ہیں. آپ ایک بات سمجھیے کہ کتنے کشمیری مارے گئے, ان کا کیا مذہب تھا؟ مسلمان بھی تھے. وہ سب سے بڑا نقصان تو ان کو ہوا ہے, ان کو ہی ہوگا کل کے بعد. تو آپ وہ جو دشمن چاہ رہے وہ چال میں ان کو کامیاب ہونے دے رہے آپ اس طرح کی بکواس کر کے. اور جو لوگ ٹی وی چینل پر جو بیٹھے ہوئے ہیں, میری ان سے بھی درخواست ہے, آپ دیکھ لیجئے. آپ جو بیٹھ کر آپ جو سرمنائزنگ کر رہے ہیں, آپ کے سرمن سے آپ تو فائدہ ارے لے لیجئے نا بھائی, کون روک رہا؟ ہم تو بول رہے ہیں لو بول کے. کئی مرتبہ یہ بات پی او کے لے لیجئے جا کر. وہ علاقہ بھی لیجئے جو چین کے پاس ہے. پی او کے کا علاقہ پاکستان نے چین کو دے, وہ بھی لے لیجئے. برابر لینا چاہیے, چھوڑنا نہیں چاہیے اس کو. بالکل لیجئے, اس میں کیا بات دو رائے کیا ہے؟ ہم نے تو انڈس واٹر ٹریٹی کو بھی ختم کر دیا, وہ روک لگا دی اس کے اوپر. تو اب یہ بتائیے پانی کہاں رکھیں گے ہم لوگ؟ ڈیم بنانا پڑے گا نا آپ کو. کے زمانے میں نولوال کیمپ میں 30 یاتریوں کی یہی پہلگام میں موت ہوئی تھی. کس کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی فکس ہوگی؟ آخر یہ لوگ کیسے آئے؟ اگر پہلگام تو آ گئے تو سری نگر بھی جا سکتے ہیں لوگ. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی فکس ہونا ضروری ہے. ڈیٹرنس پالیسی ہماری دیکھنا ضروری ہے. اور یہ جو حرکت کیے یہ کتے, ان کو سزا ملنا ضروری ہے. اور اصل ان سے اوپر جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں, جو ہمیشہ نہیں چاہتے کہ نہ بھارت میں نہ کشمیر میں امن رہے, ان کو جڑ پیر سے ان کو سبق سکھانے کی. کہ ہوم منسٹر جو جا کر ملے وکٹم فیملی سے, اچھا کیے. وہ آسان کام نہیں تھا مگر اچھا کیے. مگر ان وکٹمز کو یہ نہیں ہے کہ ہم بھول جائیں تھوڑے دن کے بعد. ان مرنے والوں کے پریوار کے آنسو رائگاں نہیں جانے دینا چاہیے. اور کئی ایسے ویڈیوز ہیں کہ جو لوگ جن کو پناہ دیے, کشمیری مسلمان پناہ دیے ان کو, وہ بھی تو دیکھیے. اکاؤنٹیبلٹی فکس ہوگی. آخر یہ لوگ کیسے آئے؟ اگر پہلگام تو آ گئے تو سری نگر بھی جا سکتے ہیں لوگ. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی فکس ہونا ضروری ہے. ڈیٹرنس پالیسی ہماری دیکھنا ضروری ہے. اور یہ جو حرکت کیے یہ کتے, ان کو سزا ملنا ضروری ہے. اور اصل ان سے اوپر جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں, جو ہمیشہ نہیں چاہتے کہ نہ بھارت میں نہ کشمیر میں امن رہے, ان کو جڑ پیر سے ان کو سبق سکھانے. پرائم منسٹر سے ایک سوال یہ کر رہا ہوں کہ جنوری 2025 تک پہلگام میں اس مقام پر 2 CRPF کی یونٹ تھی, اب کیوں نہیں ہے؟ کیوں ہٹایا گیا ان کو؟ پوچھ لیجیے کہ صحیح ہے تو صحیح ہے بولیے, غلط ہے تو غلط بول. نیچے سے جو کوئک ریئیکشن ایکشن ٹیم کو 1 گھنٹہ لگا اوپر جانے کے لیے, اور یہ کمینے کتے جو ہے نام پوچھ کر مار رہے تھے لوگوں کو, مذہب پوچھ کر مار رہے تھے. اکاؤنٹیبلٹی تو فکس ہونی چاہیے. جو یہاں بولا ہوں یہ بولوں گا, اور جو وہاں بولوں گا وہ باہر آ کے نہیں بولوں گا.